एग्जिस्ट करे ना, फिजिक्स और मेडिकल साइंस, दो चीजों के पीछे ह्यूमैनिटी शुरू से लगी हुई है। एक टेलीपोर्टेशन, ठीक है, कि किसी तरह टेलीपोर्टेशन हो जाए, जैसे डॉक्टर स्ट्रेंज वो मार्वल मूवीज दिखाते हैं ना, उसने गोलदारा बनाया, टेलीपोर्ट किया, फलाने को फेंका, अंटार्कटिका पहुंचा दिया यहाँ से। ये जो शॉर्ट, ये डोर्स एग्जिस्ट में ये चीज बहुत ज्यादा है और ये डोर्स एग्जिस्ट करते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। ये एक थ्योरी है कि बरमूदा ट्रायंगल एक पोर्टल है, वहां पर टाइम का ग्लिच है, टाइम कंटिन्यूम है, बहुत सी मूवीज इस पे बनी है, मैं डिटेल में क्या जाना। इस तरह ये पिरामिड्स पोर्टल्स थे और पोर्टल्स के थ्रू ये ट्रैवल करते थे, शयातीन को समन करते थे, बड़ा कुछ करते थे। ये भी एक स्टोरी है, थ्योरी है। एक शेख टेलीपोर्टेशन के किसी तरह हम ये नॉलेज सीख लें, जैसे दज्जाल के पास तो होगा, वो तो अब दज्जाल की गेम तो और है, तो हम कल डिटेल में डिस्कस करेंगे कि ये दज्जाल प्री हिस्टोरिक है, मतलब मैन से भी पहले का ये है कौन। बिल्कुल, ये बड़ी एक जबरदस्त थ्योरी है मेरे पास। खैर, मैं सिर्फ एक हदीस को टच कर लूं इसमें, और फिर कल इंशाल्लाह से उम्मीद है कि कल के टॉपिक पे इंशाल्लाह हम दज्जाल के और शयातीन का वो इसके करेंगे। साहबा ने जब पूछा ना कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दज्जाल कैसे ट्रैवल करेगा जमीन में, फरमाया कल गईथ इस्तदबरत हुरीह, तेज बारिश की तरह जिसको तेज आंधी उड़ा के ले जाती है। और यानी 40 दिन में वो पूरी दुनिया के एक चप्पे पे, और एक दिन उसका साल के बराबर कैसे होगा, ये हम कल इंशाल्लाह इस पे बात करेंगे इंशाल्लाह। तो एक टेलीपोर्टेशन पे एफर्ट हो रही है शुरू से। आप ये नाज़का लाइंस देख लें पीरू में, उस पे रिसर्च हुई है, ये किसने बना दी नाज़का लाइंस। उन्हें अगर स्पेस से देखा जाए, स्पाइडर की शक्ल और कीड़ों मकोड़ों की शक्ल, पूरा प्लेनेटरी नॉलेज, सोलर सिस्टम बना हुआ है। फिर ये क्रॉप सर्कल्स जो थे, जिसपे मूवी साइंस मूवी बनाई है 2002 में, हॉलीवुड की एक मूवी है साइन। ये क्रॉप सर्कल मैक्सिको में भी नजर आए, इंडिया में भी नजर आए, इटली में भी नजर आए। और ये थ्योरी नहीं है, ये कॉन्स्पिरेसी नहीं है, ये गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं वो कौन बना रहा था। बहरहाल रिसर्च हुई कि शुरू से जो कौमें थी ना, उन्हें बला का प्लैनेट्स का नॉलेज था, उन्हें बला का इंटरगैलेक्टिक नॉलेज था, उन्हें एक एक लोकेशन पता थी। अब जैसे ये पिरामिड है, इसमें जो उन्होंने वो शेर बिठाया है, वो जो धड़ आदमी का है, और वो उसका धड़ शेर का, और फेस जो है वो आदमी का, इसको क्या कहते हैं शेर का, अचानक मेरे जहन से नाम निकल गया। बहरहाल उसको एग्जैक्ट जो है ना, वो किस कॉन्स्टिलेशन की तरफ बिठाया है, लियो कॉन्स्टिलेशन, फेसिंग लियो कॉन्स्टिलेशन। लियो कॉन्स्टिलेशन वो लाइन की कॉन्स्टिलेशन है। अब उन्हें कैसे पता है लोकेशन के लियो कॉन्स्टिलेशन की तरफ इसका रुख कराना है। फिर पिरामिड्स का जो रुख है, एग्जैक्ट पिरामिड के ऊपर जो है ना, वो वाली कॉन्स्टिलेशन है जो पिरामिड शेप है वहां स्टार्स में। इसको मैं मजीद कल दोबारा टच करूंगा। लेकिन पुरानी डिजाइन है एग्जैक्टली अर्थ का सर्कमफ्रेंस, अर्थ का रेडियस, वो कैसे पता लगा, लोकेशन कैसे पता लगी, उन्हें पता कैसे लगी, ये बात साबित करती है कि शुरू से खोज इस बात की है कि वो दरवाजे ढूंढो, टेलीपोर्टेशन की तरफ आओ, पोर्टल्स खोलो। स्ट्रेंजर थिंग्स एक नेटफ्लिक्स पे है टीवी सीरीज, मेरे स्टूडेंट ने मुझे रिकमेंड की। वो पूरी सीरीज का ये थीम है कि पोर्टल खोल रहा है, CIA पोर्टल खोलने की कोशिश कर रहा है, और अपसाइड डाउन वर्ल्ड, उसमें से वो डीमंस बुलाना चाह रहे हैं वगैरह वगैरह। दे आर प्लेइंग विद गॉड। ये जो मूवीज है इंसेप्शन है जैसे, और इसके बाद एक और मूवी बड़ी फेमस है इंसेप्शन के बाद जो आई, जो कि डिफरेंट पोर्टल्स के थ्रू जाना और टेलीपोर्टेशन और वो सारा, बड़ी फेमस मूवी है यार, मुझे अचानक से नाम भूल गया। मार्वल की बहुत फेमस मूवीज हैं जिनमें ये कॉन्सेप्ट्स दिखाए हैं। अच्छा ये सुभान अल्लाह, आप देखें सुलेमान इस्लाम ने भी जब कहा ना कि बल्कि कौन लेके आएगा मेरे मालिका सबा का, इफरीत ने कहा कि आपको उठने से पहले ले आऊंगा, मैं बड़ा ताकतवर और अमीन हूं, मैं आपको उठने से पहले लेके आऊंगा। लेकिन इफरीत को उन्होंने नहीं कहा कि तू लेके आ, एक इंसान था, एक शख्स था जिसने कहा कि मैं आपके पलक झपकने से पहले ले आऊंगा। यानी दिस नॉलेज वाज विद द ह्यूमंस, और उसको अल्लाह ताला ने इल्म दिया हुआ था, और पलक झपकने से पहले जो है ना, किस तरह से एक तख्त कितने हजारों डिस्टेंस दूर से वो लेके आ गया। एक मैं आपको बड़ा फलसफा बताता हूँ, मैं आज ही बात करता रहा था अपनी वाइफ से, बड़ा इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव है कि 3 डायमेंशन में हम हैं, वी आर 3 डायमेंशनल क्रिएचर, 4th डायमेंशन इज टाइम इटसेल्फ, 5th डायमेंशन में अगर आप चले जाते हैं ना, तो आप टाइम को ऑब्जर्व कर सकते हैं, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर को। अच्छा, यहाँ से मैं जो बताया पॉइंट उन्हें मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा कि सोचें आज से 10 साल बाद आप पेन में थे, सफरिंग में थे, एक दुआ कर रहे थे, अल्लाह ताला को आपका अगला 10 साल पता था, अल्लाह ने देखा हुआ है। अल्लाह मुस्कुराते होंगे आपकी दुआओं पे कि इसको पता नहीं इसने 10 साल बाद कहाँ पहुंचना है, अभी ये पेन में सफरिंग में दुआ कर रहा है, अल्लाह दुआ कबूल करेगा, लेकिन अल्लाह ने एंड तक देखा हुआ है। इसलिए प्रॉफेट ने कहा ना, सबसे ज्यादा साबिर अल्लाह है, अल्लाह ताला में सबसे ज्यादा सब्र है। समझ आ रहा है, तकदीर समझ आ रही है, अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात,
یعنی ٹائم کو کریٹ کرنے والا, ٹائم کو پیدا, زندگی اور موت کو پیدا کرنے والا اللہ کی ذات ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اس سے بری ہیں, ان سب سے, اس سے باہر ہم قید ہیں. اندر ڈال کے اللہ سب سے اوپر ہے, اس کے نیچے ساری ڈائمینشنز ہیں اللہ کے نیچے. اللہ جیسے ٹیبل پہ ہمیں سب کچھ نظر آ رہا ہے, یہ گلاس مجھے نظر آ رہا ہے, یہ نظر آ رہا ہے, لیکن ٹیبل کے یہ جو گلاس کے اندر پانی ہے اس کو نظر باقی چیزیں نہیں آ رہی. ہم اللہ تعالیٰ پہ ٹائم کی قید لگا دیتے ہیں, ہم قید لگا دیتے ہیں. بہرحال پر اپنے اندر لمیٹڈ سوچ ہے نا انسان کے پاس, مطلب میں نہیں جان سکتا کہ اس دیوار کے پیچھے کیا ہو رہا ہے, میں دیکھ نہیں سکتا, جی جی جی, میں سن نہیں سکتا کہ چونٹیاں کیا بول رہی ہیں, میں ہاتھ سے یہ پورا آفس یا ایک ٹرک اٹھا نہیں سکتا. اسی طرح سے جس طرح سے میری باقی فیکلٹیز کی لمیٹیشنز ہیں, ہمارے عقل کی بھی لمیٹیشن ہے. یہ بہت بڑی ڈیزیز ہے کہ آج کل کا انسان, ہم لوگ نا ہر چیز سمجھنا چاہتے ہیں, ہم صرف اس پہ بلیو کریں گے جو کہ ہماری عقل سمجھ میں آئے گی. یہ آج کی ایروگینسی, اللہ نے کہا نا متکبرین ہیں, یہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھ بیٹھے ہیں کہ ہم نے سب کچھ انوینٹ کر لیا. میرے پاس ایک لڑکا آیا تو وہ سائنس کی بہت بات کرے, میں نے کوانٹم میکینکس کی 2-3 چیزوں کی ڈیفینیشن اس سے نہیں آتی ہوگی, بس وہ وہاں ساری چیز جو ہے وہ ثابت ہو گئی. میں نے کہا کوانٹم میکینکس آپ نے پڑھی نہیں. It has also become a cool trend if you talk about these things and reject Exactly. some میں نے آپ کہا نا skepticism یہ آج بکتا ہے, یہ ایک کول ٹرینڈ ہے. اسکیپٹک ہو جاؤ ریلیجن کے بارے میں سب سے پہلے, یو ول بیکم کول, اور آپ کو کریٹیکل اینالسٹ کہا جائے گا کہ یہ بہت بڑا جو ہے نا وہ ہیومینٹی کا کریٹیکل تھنکنگ میں یہ پڑھایا جاتا ہے کہ یو ڈاؤٹ ایچ اینڈ ایوری تھنگ, یو کوسچن ایچ اینڈ ایوری تھنگ. حالانکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ, مطلب صلاح سے اور زکوٰۃ سے پہلے سورہ بقرہ کی ابھی قرآن کی ابتدا ہو رہی ہے, تو اللہ نے کہا جان لو یہ 5 آیات بھیج رہا ہوں میں, تو آپ نے جو ہے نا تو یہ اپنے جو ہے نا عقل کو خدا نہیں, افرأیت من اتخذ الہہ ہوا, اپنے الہ کو یعنی اپنے ہوا کو, اپنے لاجک کو, انٹلیکٹ کو خدا نہیں بنانا. علم الغیب پہ تم نے یقین رکھنا ہے. اور سلیمان السلام کا ایٹیٹیوڈ دیکھیں آپ, پوری کائنات کے بادشاہ ہیں, دنیا کے ان کو چرند پرند سب ان کے نیچے ہیں, لیکن جب تک سامنے آیا تو ایک مومن کا ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے جب اس کے پاس علم ہوتا ہے اور ٹیلی پورٹیشن کو انہوں نے دیکھا اور سامنے آ گیا, کہتے ہیں ھذا من فضل ربی, میرے رب کا فضل, اپنے سے نہیں جوڑا اس کو, کہا یہ میرے رب کا فضل ہے. کیوں اس میں فضل کیوں کیا؟ لیبلونی اشکر ام اکفر, کہ میں مجھے وہ ٹیسٹ کرے کہ میں شکر گزار بنتا ہوں یا میں کہتا ہوں کہ دیکھیں پھر میرا نالج, میرا کتنا انٹلیکٹ ہے. اور پھر اپنے آپ کو اور ہمبل کیا اور کہا کہ ومن شکر فانما یشکر لنفسہ, جس نے شکر بھی کیا نا اس میں رب نے پہ کوئی احسان نہیں کیا, کیا بات, اس نے اپنے نفس کے لیے شکر کیا, ہم محتاج ہیں. ومن کفر فان ربی غنی کریم, جس نے کفر کیا تو وہ رب بڑا بے نیاز ہے, اس کو تو کچھ بھی نہیں جانا. یہ ڈیزیز بیسیکلی پھر شیطان, اصل میں شیطان کو ہم دشمن سمجھا ہی نہیں. یہ ساری چیزیں کیوں ہیں؟ کیونکہ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے. اللہ تعالیٰ بار بار آیات بھری پڑی ہیں قرآن, ہر ایک کو اس کے مطابق اپروچ کرتا ہے نا. تو بہرحال یہ 6 ڈائمینشن میں بتا دوں, 5 ڈائمینشن میں آپ ٹائم کو آبزرو کرتے ہیں, 6 ڈائمینشن میں آپ کنٹرول کر سکتے ہیں ٹائم کو, یعنی ادھر سے اٹھا کے ادھر ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. اسی لیے ایک بات وہ پرسوں میں سن رہا تھا ساحل بھائی نے کی تھی کہ خضر علیہ السلام 6 ڈائمینشن سے آئے تھے. یہ ان کا ایک ہے ویو ہے, ہم ایگری کریں نہ کریں, یہ ان کا ایک ویو ہے, اس سے ہم ایگری کریں ڈس ایگری. وہ انہوں نے اس لیے شاید بات کی تھی کیونکہ مے بی ہی بلیوڈ کہ خضر علیہ السلام نے فیوچر دیکھ لیا ہوگا, 6 ڈائمینشن میں جا کے ٹائم کو ایڈجسٹ کیا انہوں نے, پیچھے گئے ہیں, پیچھے جا کے اس کو بچے کو جو فیوچر میں بہت تنگ کرنے والا ہے ماں باپ کو, اس کو جا کے مار دیا. اور موسیٰ علیہ السلام کو سمجھ نہیں ہے کہ انہوں نے کیسے کیا. بہرحال 6 ڈائمینشن, یہ بات میں نے کیوں بتائی ہے کہ ایک ٹیلی پورٹیشن کے تھرو یہ کسی طرح 6 ڈائمینشن کو ایکسیس کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ 6 ڈائمینشن کو ایکسیس کر لیا تو اس کا مطلب ہے کہ یو آر دا کنگ آف دا یونیورس. پھر آپ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, پھر تو آپ بلا ہیں, پھر تو آپ کو گاڈلی پاور آ گئی. آپ کوسچن یہ ہوتا ہے کہ کیا انسان ایکسیس کر بھی سکتا ہے یا نہیں. اس کی طرف میں دیکھیں, ایک میں یہ بتانا ہی چاہ رہا ہوں کہ ایک یہ ساری کی ساری جو بلین آف ڈالرز کی ریسرچ ہے نا, وہ اس چیز پر ہو رہی ٹیلی پورٹیشن کی. دوسری کہ ہاؤ کین وی ڈیفیٹ ڈیتھ, ہاؤ کین وی بیکم ینگ. وہی جو چاہت ڈالی تھی ابلیس نے شروع میں کہ تم امورٹل ہو جاؤ, اور انسان ہونا چاہتا ہے, لیکن 4 ہارٹ ٹرانسپلانٹس, بٹ اس پہ نالج پہ محنت جاری ہے کہ کس طرح وی کین ڈیفیٹ ڈیتھ. اور یہ سائنس کے نا یہ پینیکل سمجھتے ہیں, ایپیٹمی آف ٹیکنالوجی اینڈ سائنس از, وہ کہتے ہیں کہ سائنس اجازت ہے ہاں تم مر جاؤ گے, ہم مر جائیں گے, پھر سائنس فیل ہے. ہم سائنس کی ایپیٹمی اور پینیکل پیک تک تب پہنچیں گے جب ہم اپنے آپ کو موت سے بچا سکیں, امورٹل بن جائیں. اور آپ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کا موقع بھی نا, ایک چپیڑ ہے سب کے منہ کے اوپر کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے
बुराक पे, यानी बुराक बर्क से निकले ना, बर्क इज लाइट, स्पीड ऑफ लाइट से बंदा जब ट्रेवल करता है तो टाइम बिकम्स फिजिकल,